उभरे की रोशनी शब जुल्मत को तोड़कर, उभरे की रोशनी शब जुल्मत को तोड़कर, सूरज की आ रहा हूँ मैं शाने जंजोड़ कर। भाई बाबा सबसे पहले मैं ब्रादर पार्टियों से आए हुए ट्रेड यूनियंस और दीगर तंजीमों से आए हुए अपने साथियों को खुश आमदीद कहता हूँ और आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने इस आज तारीख़ी मौके पे अपने वक्त से वक्त निकाला और हमारे साथ यहाँ पे शरीक हुए। साथियों, हमने आज हमारे लिए वाकई एक तारीख़ी दिन है कि हमने अपनी बड़े तसलसल के साथ जब से हमने पार्टी को रीयूनाइट किया तो अपनी कौमी कांग्रेस मुनक्किद की, फिर उसके बाद हम अपनी सूबाई कॉन्फ्रेंसेस, अपनी डिस्ट्रिक्ट कॉन्फ्रेंसेस मुनक्किद करते चले गए और आज हमने अपनी फिर एक दफ़ा कौमी कांग्रेस मुनक्किद की जिसके अंदर पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, सिंध के अलावा पहली दफ़ा बलूचिस्तान से हमारे साथी शरीक हुए और वहाँ पे भी हमने तंजीम बनाई, वहाँ पे भी हमने अपनी पार्टी को फ़ाल किया और उसको ऑर्गेनाइज़ करने की कोशिश कर रहे हैं। इसके साथ साथ हमने मुख्तलिफ जो भी इस पूरे सेशन में जिस पे बात हो रही थी उन महाज़ों पे भी हमने अपने अहदाफ मुकर्रर किए और उन पे भी हमने अपनी जो लड़ाई है वो हम लड़ रहे हैं और हम मुसलसल आगे बढ़ रहे हैं उसमें। मिसाल के तौर पे ट्रेड यूनियंस के साथ जो हमारा रिश्ता है हम उसको मजबूत से मजबूत तर करने की कोशिश कर रहे हैं, उसको हम तवाना करने की कोशिश कर रहे हैं। जो एक बाएं बाजू का अलमिया रहा कि हमने हमेशा यही सोचा कि हमने बर्छी से ही मुकाबला करना है। इसमें कोई शक नहीं कि आखिरी लड़ाई तो फैसला कुन लड़ाई तो वो ताकत के बलबूते पे ही होगी, लेकिन उससे पहले कम से कम आपके साथ इतने लोग तो हों कि जो आपको पर्ची देने के काबिल हों। तो हमने इसको माजी में नज़रअंदाज किए रखा, लेकिन अब हमने पर्ची से भी रुजू किया और उसमें खातिर खा कामयाबियां हमारे हिस्से में आई, जिसकी बहुत वाज़े और उम्दा मिसाल हश्तनगर की तारीखी सरजमीन से हमारे दोस्त, हमारे कामरेड, हमारे तबके से ताल्लुक़ रखने वाले कामरेड सालार फयाज अली पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा तहसील मेयर का इलेक्शन जीत के उन्होंने ये वाज़े पैगाम दिया कि अगर हम इस तरफ रजू करें तो इस तरफ से भी हम कामयाबी समेट सकते हैं। इसके साथ साथ हम आइंदा यहाँ पे बात हो रही थी कि जो अभी बल्दियाती इंतखाबात आ रहे हैं तो उनमें मैं आपसे एक ये अर्ज़ करूँ कि बाबा लतीफ़ अंसारी बात कर रहे थे, तो लेकिन मैं आपकी मालूमात के लिए ये अर्ज़ करना चाह रहा हूँ कि एक तो वहाँ से अवामी वर्कर्स पार्टी भी इस्लामाबाद से इंतखाबात में हिस्सा ले रही है और हम भी इस्लामाबाद से इंतखाबात में हिस्सा ले रहे हैं। UC19 से हमने अपना पूरा पैनल दिया हुआ है, जो तरलाई का इलाका है, करामताबाद का इलाका है, उसमें से हमने अपना पूरा पैनल इलेक्शन के लिए अनाउंस किया हुआ है जो इलेक्शन कंटेस्ट कर रहा है। उसके अलावा भी मुख्तलिफ इलाकों से हमारे लोग जो है वो उसमें हिस्सा ले रहे हैं। इसके अलावा कराची के इंतखाबात होने जा रहे हैं तो वहाँ से भी हमारे साथी कामरेड कमर जोताना और दीगर जो है वो इंतखाबात में हिस्सा ले रहे हैं। तो हमने इस महाज पे भी जो है वो अपनी पेशकदमी जारी रखे हुए हैं। यकीनन इसके अंदर अभी बहुत गुंजाइश बाकी है, बहुत तवील सफ़र तय करना बाकी है, लेकिन बहरहाल हम उससे ये नहीं है कि आशना नहीं है, बल्कि हमने उस महाज को भी समझा हुआ है और उस पर अपनी जदोजहद जारी रखे हुए हैं। इसके अलावा यहाँ पे हमारे किसी साथी ने लीगल एड्स की बात की कि मुआवनत मजदूरों को फराहम करने के लिए ज़रूर कोई बंदोबस्त होना चाहिए। तो मैं ये भी आपसे अर्ज़ करूँ कि कराची से लेके खैबर पख्तूनख्वा तक और लाहौर के अंदर तो हिस्टोरिकली हमारे पास बड़े उम्दा नमूने मौजूद हैं। अभी माजी करीब के अंदर पैकेजेस माल के जो मजदूर थे उनका एक जो केस हमारे कामरेड रामेश सोहेल एडवोकेट सूबाई कमेटी के हमारे पंजाब के डिप्टी सेक्रेटरी हैं, उन्होंने जीता। तो हमने इस महाज पे भी हम अपनी जदोजहद जारी रखे हुए हैं और हम आपको इस बात का यकीन दिलाते हैं कि जिसको किसी को भी
اس حوالے سے اور کسی بھی حوالے سے محنت کشوں کے مسائل پہ مزدور کسان پارٹی کی ضرورت ہوگی، مزدور کسان پارٹی کو وہ اپنے شانہ بشانہ کھڑا پائیں گے۔ کبھی بھی آپ یہ محسوس نہیں کریں گے کہ یہ مسئلہ آپ کا مسئلہ ہے، بلکہ آپ یہ محسوس کریں گے اور ہم یہ ثابت کریں گے کہ یہ کسی اور محنت کش کا مسئلہ نہیں، بلکہ یہ مزدور کسان پارٹی کا مسئلہ ہے، اور اس کو ہم اپنا مسئلہ سمجھ کے اس کو لڑیں گے۔ باقی ساتھیوں، جو آج ہماری ملکی صورتحال ہے، ہمیں یہ سنایا جا رہا ہے کہ ملک ڈیفالٹ کر گیا ہے، ڈیفالٹ ہونے والا ہے، دیوالیہ ہونے والا ہے، اور خود یہ جو اشرافیہ ہے، جس بندے کا بھی کوئی تحقیقات ہوتی ہیں یا کوئی لیکس ہوتی ہیں ان کی آپسی تضادات کی وجہ سے، تو جس بندے کا بھی کھاتا کھلتا ہے تو وہ پتہ چلتا ہے کہ اربوں ڈالر یہ بھی لے کے اڑ گیا ہے، یہ بھی لے کے اڑ گیا ہے، یہ بھی لے کے اڑ گیا ہے۔ تو ان کے لیے اس ملک کے وسائل جو ہیں وہ کبھی ختم نہیں ہونے والے، لیکن ہماری باری آتی ہے تو کہتے ہیں کہ ہم آپ کو مزدوروں کو ٹرانسپورٹ، مزدوروں کے بچوں کو ٹرانسپورٹ کی سہولت نہیں دے سکتے کہ وہ سکول جائیں، ہم مزدوروں کو اولڈ ایج بینیفٹ نہیں دے سکتے، اس میں اضافہ نہیں کر سکتے کہ وہ ان کی زندگی میں آسانیاں پیدا ہو، ہم آپ کو صحت کی بہتر سہولتیں نہیں دے سکتے کہ ہمارے پاس وسائل نہیں ہے۔ مسئلہ یہ نہیں ہے کہ وسائل نہیں ہے، کیونکہ وسائل پیدا کرنے والے تو ہم لوگ ہیں، وسائل تو ہم پیدا کرتے ہیں، لیکن یہ چرا کے لے جاتے ہیں۔ اب ضرورت اس امر کی ہے، سمجھنے کی یہ بات ہے کہ ہمارا المیہ بھی یہ ہے کہ ہمارے طبقے کے لوگ تو سیاست کو جیسے کوئی معیوب چیز سمجھتے ہیں۔ ہماری اشرافیہ بنیادی مسئلہ معاشی مسئلہ ہے، اور ہماری اشرافیہ، ہماری یہ فوج جو بار بار اس بات کا اعتراف بھی کرتے ہیں اور پھر یہ کہتے ہیں کہ ہم آئندہ سیاست نہیں کریں گے، ہم سیاست نہیں کرتے، ہم سیاست سے لا تعلق ہو گئے ہیں، لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پچھلے 75 برسوں سے وہ سیاست کیے چلے جا رہے ہیں۔ تو ساتھیوں، یہ سوچنے کی بات ہے کہ وہ کیوں سیاست کرتے ہیں، وہ کیوں سیاست کرتے ہیں؟ وہ سیاست اس لیے کرتے ہیں کہ سیاست کے ذریعے معیشت کو کنٹرول کیا جاتا ہے۔ وہ سیاست اس لیے کرتے ہیں کہ سیاست کے ذریعے وسائل کو کنٹرول کیا جاتا ہے، اور جب تک آپ لوگ سیاست نہیں کریں گے، ان کے مد مقابل سیاست نہیں کریں گے، ان کے جتنی توانا سیاست نہیں کریں گے، اس وقت تک ہم ان سے اپنے وسائل چھین نہیں سکیں گے۔ یہاں پہ اتحاد کی بھی بات اکثر ہوتی ہے، جب کبھی بھی کوئی بائیں بازو کا ایونٹ ہو، جب کبھی بھی کوئی بائیں بازو کی تقریب ہو، تو وہاں پہ یہ بات ضرور ہوتی ہے کہ ہمیں آپس میں اتحاد کرنا چاہیے۔ یقیناً ہمیں اتحاد کرنا چاہیے، بہت اچھی بات ہے، ہمیں اتحاد کرنا چاہیے، اور بہت سارے اکابرین اس کے لیے کوششیں بھی کرتے ہیں، جدوجہد بھی کرتے ہیں، لیکن جس چیز کا فقدان ہے وہ یہ ہے کہ ہم آپس میں تو بار بار اتحاد کرتے ہیں، اتحاد کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن عوام سے ہمارا اتحاد جو ہے وہ کمزور ہوتا چلا جا رہا ہے، اور ہمیں ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم عوام کے ساتھ اپنی جڑت کو مضبوط بنائیں، عوام کے ساتھ اتحاد کریں۔ جب ہم لوگ عوام کے ساتھ اتحاد کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے، محنت کشوں کے ساتھ اتحاد کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے، ان کے ساتھ اپنی جڑت بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے، تو یقیناً پھر ہمارا آپسی اتحاد بھی جو ہے وہ ضرور ہو جائے گا۔ انہی گزارشات پہ آپ تمام ساتھیوں کی آمد کا ایک دفعہ پھر بہت شکریہ۔ تمام ساتھیوں کو سرخ سلام۔